औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक खूबसूरत वीडियो लेकर के आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाले, आप लोग वीडियो की शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखेगा, क्योंकि जो है ना यानी वीडियो का जो मौजू है, इकरारुल हसन साहब जो ना हक खतीब शुभ वाले सरकार के जो दरबार में वो छापा मारते हैं, तो उसको लेकर के जो ना इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो ना क्या कहते हैं, क्या वो हक खतीब सरकार शुभ वाले यानी इसका करामत सही थे या वो झूठे करामत दिखाते थे। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो है ना कुरान और हदीस से या क्या इन करामत को यानी एक्सपोज करते हैं, वाज़ेह करते हैं। आइए हम सुनते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को। ये जिस तरीके से आप इलाज फरमाते हैं, चेन निकलना, सुइयां बरामद होना, आंख से मोती का निकलना, ये किस हस्ती से साबित है? ये मैं जनाब जी जी देखिए, बात ये है, करामत किसको कहते हैं जी? करामत उस चीज को कहते हैं जो समझ से बाहर हो। हाँ जी। अगर अताए रसूल ख्वाजा साहब ने एक मुरीद को कासा देकर भेजा तो अना सागर उसमें सारा सिमट गया, तो फिर इसको भी फिर करामत ना माने। ख्वाजा साहब ने किसने हजरत? ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती जी, मोइनुद्दीन चिश्ती सर। ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती जी, मोइनुद्दीन चिश्ती सर। मुइनुद्दीन यार आप ना बोले यार, आपने बात करनी है तो आप कर लें यार, आप ना करें ना सर, मैं उनसे बता दूं, आप हजरत अगर इन्होंने बात करनी है तो हमने मुइनुद्दीन चिश्ती अली अजमेरी, मुइनुद्दीन चिश्ती अली अजमेरी, मुइनुद्दीन चिश्ती अली अजमेरी, चिश्ती अली अजमेरी। हजरत ये तो नाम ही नहीं है किसी शख्सियत का। नाम ये लोग लोग लिख रहे हैं, अच्छा चलिए, ये लोग लिख रहे हैं, अच्छा चलिए, ये लोग लिख रहे हैं, अच्छा आपका इसकी अब अली भाई की वीडियो एंड तक देखिएगा, बहुत मेरा मौक़िफ़ इंफॉर्मेटिव है। लेने से पहले मेरे ख्याल है आप लोगों को ऑलरेडी मीडिया के जरिए पता चल चुका है ये कितना फ्राडिया नौसरबाज किस्म का इंसान है। लेकिन मैं इस वीडियो के जरिए उनको मैसेज दूंगा कि अब हालात इतने साजगार नहीं रहे बाबों के लिए यहाँ पे, क्योंकि नौजवान नस्ल जो है वो काफी ज्यादा एजुकेट हो चुकी है, दुनियावी तालीम की बरकत से भी, हमारी वीडियोस की बरकत से भी। इसीलिए आप देखें कि मैंने अभी तक कोई वीडियो किसी भी सहाफी की या मीडिया एंकर पर्सन की उसके हक में नहीं देखी। मैं तो एक रिलीजियस प्लेटफॉर्म से हूं, तो मैं तो उसके वो वाले एस्पेक्ट्स के ऊपर डिस्कशन करूंगा जो दीन से ताल्लुक है, बाकी उसका अपना कैरेक्टर वो जाने और उसके अल्लाह का मामला है। लेकिन आप लोगों के लिए चूंकि ये चीज भी अहमियत की हामिल होती है, इसलिए मैंने उसका जिक्र किया। मैं उसकी तफसीलात नहीं बताऊंगा कि वो किधर से क्यों निकला, वो आप यूट्यूब के ऊपर जाके देख लें कि एक वीडियोस मौजूद है। मैं जो उसका एक दीनी पहलू है ना, कि वो जो तरीका इलाज जिसको वो प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं, उसके ऊपर डिस्कशन कर सकता हूँ। इस तरह का कोई भी तरीका इलाज इस प्लेनेट अर्थ के ऊपर एग्जिस्ट नहीं करता बिल्कुल, जो ये सब कुछ कर दे कि कोई दम डाल के किसी गूंगे या बहरे को कुव्वत गोयाई या समात की कुव्वत अता कर दे। इम्पॉसिबल है इस दुनिया के अंदर, और ये मैं अब की बात नहीं कर रहा, क़यामत तक के लिए इम्पॉसिबल है। कोई तरीका इलाज ऐसा है नहीं है जिस तरीके से वो कर रहे हैं। हाँ, ये हो सकता है कि फिजिकली किसी की जुबान जो है वो सही तरीके से उसकी डेवलपमेंट नहीं हुई है, तालू के साथ जुड़ा हुआ है, ऊपर वाला तालू निचले के साथ, और आप सर्जरी के जरिए करें तो वो तरीका इलाज है। तो सर्जरी तो एस्टैब्लिश तरीका इलाज है, और वो एक डिसऑर्डर को आप ओवरकम करते हैं। जिस तरह किसी शख्स को कोई फोड़ा या फिंसी है, उस पर आप निश्तर चला के उसकी फिर मरहम पट्टी करें, तो सदियों से ये तरीका इलाज है। ये अल्लाह ताला तरीका इलाज दिया इंसानों को। बिल्कुल, बड़े बड़े जो तरीका इलाज है वो 5 ही है। नंबर 1 जो इस वक्त ज्यादा एस्टैब्लिश है एलोपैथी है, नंबर 2 होम्योपैथिक इलाज है, और नंबर 3 हर्बल है, और नंबर 4 सर्जरी है। सर्जरी को लोग एलोपैथिक के खाते में डालते हैं, सर्जरी अलग से एक इलाज है। एलोपैथिक भी जहां पे फेल हो जाता है वहां से सर्जरी शुरू होती है। मसलन अगर किसी का बाईपास होना है तो वो एलोपैथिक तो नहीं कर सकता, ना होम्योपैथिक इलाज हो सकता है, सर्जरी के जरिए। खतना होना है किसी बच्चे का, कोई बुजुर्ग फूंक मार के नहीं कर सकता। हाँ, ये रूहानी ऑपरेशन करते हैं ना, कहते हैं जी हमने रूहानी तौर पे जो है वो दिल का इलाज कर दिया, गुर्दों का इलाज कर दिया, फलां चीज का इलाज कर दिया। किसी नौ मौलूद बच्चे का खतना को बुजुर्ग करके बताए ना, बगैर ब्लेड मारे। वैसे तो इनसे पहले स्टाम्प पेपर लिखवाना चाहिए कि अगर ये खतरा ना हुआ तो उसी ब्लेड के साथ डैश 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 कर देंगे आपको। तो कोई भी बुजुर्ग तैयार नहीं होगा खतरा करने के लिए रूहानी तौर पर, सब फ्रॉड चल रहे हैं। तो ये 4 बड़े जो इलाज मैंने आपको बताए, और 5वां अगर कोई है तो वो झाड़ फूंक है, सुन्नत अज़कार के साथ दम डालना। लेकिन वो दम में भी ये वाले काम नहीं होते हैं, वो ज्यादातर जो शयातीन के इश्यूज हैं, जादू के इश्यूज हैं, उन चीजों को एड्रेस किया जाता है। वो तरीका इलाज एक अलग से है, हम उसे मानते हैं अगर उसमें शिरकी अल्फाज ना हो। लेकिन इन 5 तरीकों के अलावा कोई और तरीका कहता है जी मैं कुरान पाक की आयत पढ़ के किसी को फूंक मारूं उसके कान में तो वो सुनना शुरू कर दे,
یا اس کے منہ میں تھوک ڈال دوں تو اس کی زبان چلنا شروع ہو جائے. یہ سب کچھ فراڈ ہوتا ہے. بیسیکلی جتنے لوگ آپ کو وہاں پہ نظر آ رہے ہوتے ہیں زیادہ تر ان کے اپنے لوگ ہوتے ہیں. پری پلان پورا یہ سلسلہ چل رہا ہوتا ہے. اگر آپ کو یقین نہیں آتا نا تو آپ انٹرنیشنل جو بڑے بڑے اس طرح کے فراڈی ہیں, میں ان کو فراڈی نہیں سمجھتا کیونکہ وہ illusion کہتے ہیں, اپنی نظر کا دھوکہ کہتے ہیں اس طرح کی چیزوں کو. وہ بھی یہ کلیم نہیں کرتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ کوئی طریقہ علاج کیے ہوئے ہیں یا ہمارے پاس کوئی جادو ہے. بالکل کلیم نہیں کرتے. ڈیوڈ کاپرفیلڈ ہوا میں اڑ کے بتاتا ہے, پانی پہ چل کے بتاتا ہے, انسان کے 2 ٹکڑے کر کے پھر جوڑتا ہے. دیواریں چین میں سے, دیوار کے اندر سے ایک طرف سے انٹر ہوتے ہیں, دوسری طرف سے باہر نکل جاتا ہے. اسٹیچو آف لبرٹی امریکہ کا وہ غائب کر دیتا ہے. بوئنگ جہاز, ٹرینیں اتنی بڑی بڑی یوں کر کے وہ پردہ ڈالتے ہیں, وہ پھر ہٹاتے ہیں تو غائب ہو جاتے ہیں, اور وہاں پہ لوگ کھڑے ہوئے کلیپنگ کر رہے ہوتے ہیں. وہ سب لوگ اس کے ساتھی ہوتے ہیں, اس ٹیم کا حصہ ہوتے ہیں جو مل کے آپ کے ساتھ پرینک کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ سارا کیمرے کا کمال ہوتا ہے. لیکن اس کو میں فراڈی اس لیے نہیں کہتا کہ وہ کہتا ہے کہ میں illusion کر رہا ہوں, میں نظر بندی کر رہا ہوں. وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں نے کوئی ایسی کرامت, کوئی معجزہ, کوئی میں نے ایسے جادو کا کوئی ٹرک حاصل کر لیا ہے جس کے ذریعے میں یہ سارے کام کر رہا ہوں. لیکن یہ تو بڑے غلط غلط دعوے کر رہے ہیں. اور ہمارا پڑھا لکھا طبقہ اگر اس طرح کی حرکت کرے گا کہ ہمارے کوئی منسٹر صاحب, نیشنل اسمبلی کے اسپیکر صاحب ان کو پروٹوکول دے رہے ہوں, تو پھر باقی لوگوں کا تو آپ اس قوم کا اپنا حال دیکھ لیں کہ پھر باقی لوگ کیا اس سے درس عبرت حاصل کرنے کی بجائے اس سسٹم کا شکار ہوں. لیکن انشاءاللہ ہمارا کام ہے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا. کافی حد تک لوگ ایجوکیٹ ہیں, اور بابوں کے اوپر بڑا برا وقت ہے. اور اب یہ جو برا وقت آیا نا, یہ ریورس نہیں ہونا, کیونکہ زمانہ جاہلیت جب ختم ہوتا ہے نا پھر دوبارہ جاہلیت آتی نہیں وہاں پہ. یہ ہو سکتا ہے کہ علم کے حوالے سے غلوب ہو جائے, ریورس نہیں لگتا. یہاں پہ بھی جو اب یہ ایجوکیشن لوگوں میں آئی ہے, اب ان کا کوئی دال گلنی نہیں ہے. تو یہ 5 طریقہ علاج, ایلوپیتھک, ہومیوپیتھک, سرجری, ہربل, یہ جڑی بوٹیوں کے ذریعے ہوتا ہے, اور 5واں جھاڑ پھونک. اس کے علاوہ اگر کوئی کلیم کرتا ہے تو آپ سمجھ لیں وہ فراڈی ہے. علاج کروانے کو ہم یعنی اسلام کا حصہ سمجھتے ہیں. ہم وہ جو فنیٹک قسم کے صوفیاء ہیں جن کا یہ دعویٰ ہے کہ جی وہ جس حالت میں بھی اللہ رکھے اسی طریقے سے رہیں, جوئے پڑی ہیں تو پڑی رہیں, بیمار ہیں تو بیمار ہی رہیں, اور پھر حضرت ایوب علیہ السلام کی طرف ایک جھوٹی روایت منسوب کرتے ہیں جو کسی حدیث کی کتاب میں بھی نہیں ہے کہ جی ان کے جسم میں کیڑے پڑ گئے اور کوئی کیڑا نیچے گرتا تھا وہ اسے اٹھا کے اوپر رکھ لیتے تھے. ان کی بیماری کا ذکر تو قرآن میں ہے. یہ آگے جو آپ نے صفریں لگا لگا کے باتیں کی ہیں یہ تو بالکل جھوٹ ہے, اس طرح کی تو کوئی بات نہیں ہے. ہم علاج کو مانتے ہیں. صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے کہ شفا 3 چیزوں کے اندر ہے. نمبر 1 کپنگ کروانے میں, یہ پچھنے لگوانے, اور وہ بھی کوئی صحیح بندے سے لگوانا ہے آپ نے, یہ نہ الٹا بیماری لے کے آ جائے. نمبر 2 شہد میں, وہ تو سورۃ النحل میں آیا کہ شہد کے اندر شفا اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے. اور نمبر 3 آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا داغ لگوانے میں. جب کبھی کہیں پہ خون کی رگ کٹ جائے نا, خون رک نہ رہا ہو, تو پھر گرم کر کے پرانے زمانے میں نا وہاں پہ وہ چھری یا نیزے کی جو نوک ہے, جو لوہے کا حصہ جو بھی ہے وہ گرم کر کے لگاتے تھے. اب تو الیکٹریکلی داغ دیا جاتا ہے. آپ دیکھتے ہیں کتنے بڑے بڑے آپریشن ہو رہے ہوتے ہیں, ان میں اب خون کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. ایک زمانہ تھا لوگ کہتے تھے اینی بوتل ارینج کرو جی, بائی پاس دا آپریشن ہو رہا ہے. اب بھی وہ بوتلیں ارینج ہوتی ہیں. ایسی ادویات بھی آ گئی ہیں, پلس وہ داغ دے دیتے ہیں, پھر وہ خون وہاں سے رگوں سے آگے نہیں چلتا. لیکن اس کے بارے میں آپ نے فرمایا میں اپنی امت کو اس سے منع کرتا ہوں. لیکن یہ منع کرنا آپ کا حرمت کے درجے میں نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں افغانستان میں بھی وہ چوروں کے ہاتھ جب کاٹتے ہیں نا, تو وہ کاٹنے کے فوراً بعد ہی گرم کڑھائی کے اندر داخل کرتے ہیں. وہ داغنے کے ہی ایکویلنٹ ہوتا ہے تاکہ وہ وہاں سے روسٹ ہو جائے اور پھر مزید خون نہ نکلے. یہ طریقہ علاج ہے. تو گائز آپ لوگوں کو ویڈیو کیسا لگا؟ ویڈیو بہت ہی زبردست بنایا تھا. اقرار حسن کی جتنے بھی ہم مطلب ان کی شکریہ ادا کریں کیوں کم ہیں, کیونکہ جو ہے نا وہ اس طرح کے بابوں کو اکثر ایکسپوز کرتے رہتے ہیں. وہ اس طرح کے بابوں کے اڈوں پر یعنی مطلب کسی بھی وقت چھاپا مار کر ان کو ایکسپوز کرتے ہیں نا. ان کو شریعت اور دین سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتے. وہ صرف پیسہ چھاپنے میں یعنی ماہر ہوتے ہیں. باقی جو ہے نا یہ شب یعنی سرکار کی یعنی دربار میں اقرار حسن نے چھاپا مارا. انہوں نے یہ سمجھا کہ دیگر ملکوں میں اس طرح کی جو ہے نا فراڈیا یعنی نہیں ہوتے ہیں, یہ ہمارے ملک میں ایسے کیوں ہے. پھر انہوں نے اس کے اوپر یعنی دربار پر چھاپا مارا. پھر انہیں کچھ سوالات پوچھنے لگے, لیکن وہ سوالات کے جوابات دینے سے یعنی قاصر رہے. اگر اللہ کے سچ میں اللہ کے ولی ہو تو قرآن میں خود فرمایا ہوا ہے, اللہ تعالیٰ نے اللہ کے ولیوں کو یعنی نہ خوف ہوں گے نہ ڈر. سب سے پہلے جو ہے نا ہم نے خود مطلب ویڈیو میں دیکھا کہ جب جو ہے نا اقرار حسن ان سوالات کر رہے تھے تو وہ ان کے مطلب مریدوں کو بول کر شور شرابہ کر رہا تھا. ان کو سوالات کرنے نہیں دے رہا تھا, اس لیے نہیں دے رہا تھا کیونکہ اس کو کچھ آتے نہیں تھے. تو
जो है ना इकरार हसन खुद भी मतलब इससे काफ़ी करके एक दो वीडियो मतलब वायरल हुआ था ना कि यानी वो खुद यानी खुद शुभ वाले सरकार की जो कॉपी करते हैं यानी इसकी मतलब किसी लड़के की आंखों से यानी वो जंजीर निकाल रहे थे। तो फिर इसको जो है ना इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब क्या कहते हैं, इस तरह की जो इलाज है ना कुरान में भी ना जिक्र है ना हदीस में भी जिक्र है, तो हमें इनसे बचे रहना चाहिए। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर होते रहेंगे। अल्लाह निगहबान। वीडियो को सब्सक्राइब करो, लाइक करें ताकि हमारा हौसला अफजाई हो जाए।